जिन इंसानों के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने कायनात बनाई, इतनी नेमतें उतारी, सिर्फ इबादत का पाबंद किया, पर इंसान नाशुक्री और गुनाहों पर उतर आए। इससे पहले मलाइका इंसानों के लिए इस्तग़फ़ार किया करते थे, तो मलाइका ने रब्बे ज़ुल जलाल से कहा कि या रब, ये इंसान इस काबिल नहीं हैं कि इनके लिए इस्तग़फ़ार किया जाए। ये लोग तेरी नेमतों का ये सिला दे रहे हैं, आज के बाद हम इनके लिए इस्तग़फ़ार नहीं करेंगे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि असल बात ये है कि मैं चूँकि इनसे हिजाब में हूँ, इसीलिए ये कैफियत पैदा होती है और इनसे गुनाह सरज़द हो जाते हैं। तुम चूँकि मेरी सारी कुदरतों को अपनी आँखों से देखते हो और मेरी हैबत और दबदबा तुम पे कायम है, इसीलिए तुम गुनाह की तरफ नहीं जाते। मगर मलाइका के दिल को इत्मीनान ना हुआ और वो बोले कि इंसानों को आपकी नेमतों की कदर करनी चाहिए। तो अल्लाह पाक ने फरमाया, ठीक है, अगर मैं तुम लोगों को इंसानी ख्वाहिशात दे दूं तो तुम्हारा भी यही हाल होगा। मलाइका बोले, ऐसा मुमकिन नहीं हो सकता, हम आपकी कुदरत को जानते हैं। तो अल्लाह पाक ने फरमाया, ठीक है, तो तुम अपने सबसे नेक फरिश्ते ले आओ। तो फरिश्तों ने 3 फरिश्तों के नाम दिए, हारूत, मारूत और इज़राइल, यानी मुल्कुल मौत। ये फरिश्ते इतने नेक व मुत्तकी थे कि फरिश्तों में भी फरिश्ते निहायत मासूम, नेक, ताबेदार थे। अल्लाह पाक ने इनको ज़मीन पे उतारा और 4 शराइत लगा दी, और ये कि मेरी ज़ात तुमसे हिजाब में चली जाएगी, और इंसानों वाली ख्वाहिशात डाल दी, और शराइत रखी कि शिर्क नहीं करोगे, नाहक कत्ल नहीं करोगे, जिना नहीं करोगे और शराब नहीं पियोगे, और इंसानों में रहो और अदलो इंसाफ के फैसले करो। और साथ जादू का इल्म सिखाकर ये फरमाया कि लोगों को जादू सिखाओ, लेकिन साथ इन्हें ये बताओ कि हम तुम्हारे लिए आजमाइश हैं और जादूगरी नुकसानदेह है, जैसा कि अल्लाह पाक ने सूरह बकरा की आयत नंबर 102 में फरमाया, और इसके पैरों हुए जो शैतान पढ़ा करते थे सल्तनत सुलेमान के ज़माने में, और सुलेमान ने कुफ्र ना किया। हाँ, शैतान काफिर हुए, लोगों को जादू सिखाते हैं, और वो जादू जो बाबिल में 2 फरिश्तों हारूत और मारूत पर उतरा, वो दोनों किसी को कुछ ना सिखाते जब तक ये ना कह लेते कि हम तो मेरी आजमाइश हैं, तू अपना ईमान न खो। तो इनसे सीखते वो जिससे जुदाई डालें मर्द और उसकी औरत में, और उससे ज़रर नहीं पहुंचा सकते किसी को मगर खुदा के हुक्म से, और वो सीखते हैं जो इन्हें नुकसान देगा, नफ़ा ना देगा। और बेशक ज़रूर इन्हें मालूम है कि जिसने ये सौदा लिया आखिरत में इसका कुछ हिस्सा नहीं, और बेशक क्या बुरी चीज़ है वो जिसके बदले उन्होंने अपनी जानें बेची। किसी तरह इन्हें इल्म होता। इसकी वजह ये भी थी कि अल्लाह पाक जादू और मौजज़ा में फ़र्क ज़ाहिर करना चाहते थे। मौजज़ा तो नबियों का देखते थे, मगर जादू की हकीकत इंसानों में फैलाना चाहते थे कि लोग फ़र्क समझ जाएं। ये तीनों ज़मीन पर उतरे। कुछ दिन गुजरने के बाद हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दिल में गुनाह की कैफियत पैदा हुई, तो उन्होंने फ़ौरन इस्तग़फ़ार किया और अल्लाह से दुआ की कि मैं ज़मीन पर नहीं रह सकता, मुझे वापस बुला लें। और उनको आसमानों पर वापस बुला लिया गया, और वापस जाने के बाद 40 साल तक वो सजदे में पड़े रहे, सिर्फ गुनाह का ख्याल करने पर, और आज तक वो सर उठाकर बात नहीं करते। इतनी नदामत हुई कि निगाह झुकाकर बात करते हैं। हाँ, हारूत और मारूत अदलो इंसाफ के फैसलों में लग गए। ऐसे ही 1 माह गुजर गया। 1 महीने के बाद एक खातून आई जो अहले फारस की मलेका थी, जो हुस्न जमाल का पैकर थी। वो बहुत खूबसूरत थी। उसका नाम ज़हरा था। उसका अपने शौहर के साथ किसी तनाज़े पर कोई झगड़ा था। वो इनसे मदद मांगने आई। जब उन्होंने इस औरत को देखा, इस कदर हसीन और जमील, तो ये दोनों उस पर आशिक हो गए। इस औरत ने कुछ शर्तें लगा दी कि मेरा एक पुत है, इसको सजदा करो,
انہوں نے انکار کیا کہ یہ شرک ہے، ہم نہیں کریں گے۔ وہ چلی گئی۔ ہاروت اور ماروت پھر عدل و انصاف کے کاموں میں لگ گئے۔ کچھ عرصے بعد وہ دوبارہ آئی اور پھر یہ شرط رکھی کہ میرے شوہر کو قتل کرو۔ انہوں نے انکار کیا کہ ہم قتل نہیں کریں گے، ہم نے اللہ سے وعدہ کیا ہے۔ وہ پھر چلی گئی۔ اب ہر وقت ان کے دلوں میں اسی عورت کا خیال آتا تھا، وہ اس کے عشق میں پاگل ہو چکے تھے۔ کچھ دنوں بعد یہ پھر آئی اور شراب کی شرط رکھی۔ ان لوگوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ شرک تو بہت بڑا گناہ ہے، بلکہ گناہ عظیم ہے۔ قتل ایک ظلم ہے، پر شراب ایک معمولی گناہ ہے۔ یہ شراب پر راضی ہو کر اس عورت کے گھر چلے گئے۔ اس نے انہیں شراب پلا دی۔ وہ شراب کو معمولی سمجھ کر پی گئے، پر وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ شراب تو فساد کی جڑ ہے۔ جیسے ہی انہوں نے شراب کو پیا، یہ آپے سے باہر ہو گئے۔ اسی دوران اس عورت نے انہیں اپنے شوہر کی طرف متوجہ کیا۔ ان دونوں نے اسے قتل کر دیا، ساتھ ہی بت کو سجدہ کروایا، اور پھر وہ اس عورت سے زنا کے مرتکب ہوئے۔ اسی دوران اللہ تبارک و تعالی نے آسمان کے دروازے کھول دیے۔ جن فرشتوں نے انسانوں پر اعتراض کیا تھا، انسانوں کے لیے استغفار کو روکا تھا، تو اللہ پاک نے فرمایا، دیکھو جن فرشتوں کو تم نیک سمجھ کر التجا کرتے تھے، انہیں دیکھ لو۔ جب فرشتوں نے یہ منظر دیکھا تو شرمندہ ہوئے، نگاہیں جھک گئیں۔ اللہ پاک نے فرمایا، میں چونکہ انسانوں کو نظر نہیں آتا، اس لیے انسان گناہ کر جاتے ہیں، پر تم تو فرشتے ہو۔ حدیث میں آتا ہے کہ اس کے بعد فرشتوں نے دوبارہ انسانوں کے لیے استغفار شروع کر دیا کہ انسان استغفار کے لائق ہیں۔ ہاروت اور ماروت رات کو آسمان پر چلے جاتے تھے۔ اللہ پاک نے انہیں اس میں اعظم دے رکھا تھا، جسے پڑھ کر وہ آسمان پر جاتے تھے۔ ظاہرہ نے اسی حالت میں ان سے وہ راز پوچھ لیا کہ ایسی کون سی طاقت ہے جسے پڑھ کر تم آسمان پر جاتے ہو؟ شراب کے نشے میں ان لوگوں نے اسے اسم اعظم بتا دیا، جسے سیکھ کر وہ آسمان پر چلی گئی۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ زہرا ستارہ ہی ملکہ ظاہرہ ہے۔ جب ان لوگوں کو ہوش آیا تو یہ بہت شرمندہ ہوئے، اپنے گناہ پہ نادم ہوئے، مگر اب تو بہت دیر ہو چکی تھی۔ اس میں اعظم پڑھ کر جب وہ اوپر جانے لگے تو ان کے پروں میں طاقت نہیں رہی، یہ گر جاتے تھے۔ وہ سخت پریشان ہوئے۔ اب اللہ سے دعا کی تو پتہ چلا کہ اللہ پاک تو ان سے ناراض ہیں۔ اسی پریشانی میں وہ دن رات معافیاں مانگتے اور سوچتے کہ اللہ پاک کا کوئی نیک بندہ ہو، اسے بتائیں وہ ہماری مدد کرے۔ یہ حضرت ادریس علیہ السلام کا زمانہ تھا۔ جب انہیں پتہ چلا تو یہ ان کے پاس گئے اور سارا ماجرا سنا دیا۔ آپ ہمارے لیے استغفار کریں کہ اللہ پاک ہمیں معاف فرما دیں۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے ان کے لیے دعائیں اور استغفار کرنا شروع کر دیا۔ پھر اللہ رب العزت کی طرف سے حکم ہوا کہ ان سے پوچھیں کہ یہ کون سا عذاب چاہتے ہیں، دنیاوی یا اخروی۔ یہ فرشتے تھے اور جانتے تھے دنیا فانی ہے، مگر آخرت کا عذاب کبھی ختم نہیں ہوگا۔ انہوں نے دنیا کے عذاب کو قبول کیا۔ اللہ پاک نے فرمایا، عراق کے شہر بابل، وہاں ایک آگ کا کنواں ہے، ان دونوں کو وہاں الٹا لٹکا دیں۔ وہ آج تک وہیں الٹے لٹک رہے ہیں اور فرشتے انہیں عذاب دے رہے ہیں، اور جب قیامت آئے گی تو ان کا عذاب بھی ختم ہو جائے گا۔